बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अगर ये कहा जाए कि अब एक फैसला कुन मरहला है और बस अब नेक टू नेक मुकाबला है, क्योंकि चंद दिनों की बात है, तो वो ये कहना गलत नहीं होगा। और फैसला कुन मरहले के अंदर इम्कान इस बात का होगा कि कौन सा फरीक कितनी बड़ी गलती करता है या कितनी जल्दी गलती करता है। और कामयाबी वाले फरीक का ये होगा कि वो कितनी पॉजिटिव क्रिकेट जिस तरह खेलते हैं उस तरह से पॉजिटिव सियासत करता है और मुखालिफिन को कोई मौका फराहम नहीं करता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने बिल्कुल ऐसा ही किया है। और जाहिर है अगर आपके ऊपर ये इल्जाम लगे कि जी आप डेडलॉक चाहते हैं, आप मसाइल का हल नहीं चाहते, तो ये किसी के हक में नहीं होगा। इमरान खान इस डेडलॉक खत्म करना चाहते हैं और उनका ख्याल ये है कि इस सिस्टम आगे चलना चाहिए, इसमें डेवलपमेंट्स होनी चाहिए। और वो डेवलपमेंट्स कब हो सकती हैं? जब बातचीत हो। इमरान खान ने बातचीत से इनकार नहीं किया। गुज़श्ता रोज मुलाकातें जो हुई वो बड़ी अहम मुलाकात एक सिराजुल हक साहब की थी इमरान खान के साथ, उसके बाद शहबाज शरीफ की। शहबाज शरीफ लाहौर के अंदर मौजूद है और आज एक तो शहबाज शरीफ अचानक, जैसे कल शादरा के अंदर उन्होंने विजिट किया, तो मीडिया को बयान एक इनविटेशन आया कि वो अचानक दौरा करेंगे, तो लाइव कट की दरखास्त है। यानी अचानक दौरा साथ ही लाइव कट। पता नहीं ये शोबाजियां कैसे हो जाती हैं। तो आज भी सुबह 7 बजे उन्होंने काम कलमा चौक के करीब जो हो रहा है वहां पे अचानक दौरा किया। अच्छा, ये जो अचानक दौरा होता है 7 बजे, पाकिस्तान के अंदर 7 बजे कौन से दफ्तर खुल जाते हैं, मुझे इस बात की समझ नहीं आती। और 7 बजे ब्रीफिंग्स भी मिल जाती हैं, ऑफिसर्स भी आ जाते हैं, सब कुछ। ये जो अचानक दौरे होते हैं, ये अब वक्त गुजर गया, इससे क्या फर्क पड़ता है। और एक और खास बात जो देखने वाली है कि उस अचानक दौरे के अंदर आपने एक और चीज नोटिस की होगी कि वहां पे मोहसिन नकवी उनके साथ मौजूद था। फिर उनके साथ वहां पे जो उन्होंने मीटिंग्स अटेंड की पंजाब हुकूमत की। अब ज़ाहिरन पंजाब के अंदर निगरान हुकूमत है और फेडरल गवर्नमेंट वहां पे किसी किस्म का काम नहीं कर सकती, लेकिन पंजाब हुकूमत के जो इजलास हैं वो शहबाज शरीफ उसको चेयर कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नून लीग की बी टीम से ज्यादा या नून लीग के मीडिया विंग से या नून लीग के इलेक्शन विंग से बढ़ के काम कर रहा है। यही काम अगर इमरान खान या तहरीक इंसाफ ने किया था तो अब तक तौहीन इलेक्शन कमीशन का, ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी नहीं है, तौहीन अदालत का इलेक्शन जो है वो केस बन चुका होता। अब शहबाज शरीफ भी चूंकि लाहौर के अंदर है, इमरान खान भी लाहौर के अंदर है, तो इस हवाले से कोशिशें हो रही हैं बातचीत की। ये अलग बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि इस हुकूमत के ऊपर इतबार नहीं किया जा सकता, जिसमें शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हुकूमत की मुज़ाकरात की कोई नीयत नहीं है, ये कहते कुछ और है करते कुछ और है। जिसमें उन्होंने अली जैदी साहब की, अली अमीन गंडापुर की और दीगर गिरफ्तारियों का हवाला दिया है कि ये कहते तो यही है कि हम बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन साथ साथ गिरफ्तारियां। और यही शीरी मजारी कह रही थी कि मार साथ हो फिर आप मुज़ाकरात करें, तो दोनों चीजें एक साथ नहीं चल सकती। एक वक्त में आप एक ही चीज चला सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद इनको मौका नहीं देना। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज पहल करते हुए 3 अपने सीनियर रहनुमाओं के ऊपर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई है। असद उमर साहब ने आज ट्वीट किया और कहा कि मौजूदा सियासी बहरान से निकलने के लिए कल चेयरमैन इमरान खान और सिराजुल हक साहब की मुलाकात के बाद जमात इस्लामी से मुज़ाकरात के लिए तहरीक इंसाफ की 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी गई है। कमेटी के रुकन परवेज खटक, इजाज चौधरी और मियां महमूदुर रशीद होंगे। यानी ये जो कमेटी है ये फिलहाल कहा तो यही जा रहा है कि ये जमात इस्लामी से मुज़ाकरात करेगी, लेकिन जमात इस्लामी साहब ने क्या मुज़ाकरात करने हैं? जमात इस्लामी ना तो गवर्नमेंट के अंदर है, जमात इस्लामी ने ना इलेक्शन कराना है, ना जमात इस्लामी के पास किसी किस्म की अथॉरिटी है। बेसिकली ये जो एक वो वसी पैमाने पे हम मुज़ाकरात की बातें सुन रहे हैं, उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने तौर पर पहल कर दी है। चले, अच्छी बात है, इसमें से कुछ पॉजिटिव आउटकम आना चाहिए। और असद उमर साहब के सिग्नेचर्स के साथ ये नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया गया है। तो इसमें से अगर कोई पॉजिटिव आया तो तहरीक इंसाफ इमरान खान ने यह कहा कि एक तो हम इलेक्शन के ऊपर बात करना चाहते हैं, दूसरा इमरान खान ने कहा कि मैं खुद किसी से बात करने की मुझे जरूरत नहीं है, अगर कोई इलेक्शन के हवाले से कोई सॉलिड चीज है तो वो अपनी टीम को भेज सकते हैं। अच्छा, इसके बाद मैं आपको जो बताना ये चाहता हूं कि शहबाज हुकूमत की जो आखिरी उम्मीदें हैं वो हमें खत्म होती हुई दिखाई दे रही है। मैं आपके सामने 2-3 खबरें रखूंगा जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा ये उम्मीदें कैसे खत्म हो रही हैं। IPPs, ये जो बिजली पैदा करने वाले मुख्तलिफ समझ लीजिए कारखाने हैं, उन्होंने हुकूमत से $710 मिलियन की डिमांड कर दी है। ये कोई $7 मिलियन नहीं है, कोई $10 मिलियन नहीं है, $710 मिलियन। और उन्होंने कहा ये रकम वजारत खजाना फौरी तौर पे जारी करे। हुकूमत को उन्होंने खत लिखकर कहा है कि अगर आपने पैसे जारी ना किए $710 मिलियन तो पावर प्लांट्स बंद होने का खदशा है। जिसका मतलब है कि अगर गर्मी है, ईद है, तो मुसलमान जो हैं वो लोड शेडिंग के लिए और बिजली की तवील बंदिश के लिए तैयार हो जाएं। उन्होंने कहा जी मुल्क में डॉलर की कमी के बायस हमारा मुनाफा भी बैरून मुल्क मुंतकिल नहीं हो रहा
اور ہمارے جو شیئر ہولڈرز ہیں ان کو مالی نقصان ہو رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں آپ نے یہ جو پیسے ٹرانسفر ڈالرز یہاں پہ بند کرنا کیا ہوا ہے, اس وجہ سے جن لوگوں نے ہمارے ساتھ شیئر ہولڈرز ہیں جن کے پیسے یہاں پہ لگے ہوئے, ہم ان کو ان کا منافع بھی نہیں دے پا رہے. پہلی کی خبر. دوسری خبر جنگ اخبار کی ہے کہ پاکستان مزید مالی یقین دہانی کرائے IMF. یہاں پہ ہمیں بتایا گیا تھا, شہباز شریف نے کہا جی ہم نے تمام شرائط پوری کر دی ہیں, اب کوئی وجہ باقی نہیں بچتی کہ IMF جو ہے وہ ہمارے ساتھ معاہدہ نہ کرے. لیکن دوسری جانب جو متحدہ عرب امارات سے $1 ارب کی یقین دہانی کی خبر آئی کہ وہ یقین دہانی کروا رہے ہیں, اس کے بعد خبر یہ ہے کہ IMF ابھی بھی نہیں مان رہا, وہ مزید ایشورٹیز مانگ رہا ہے, لیکن ان ایشورٹیز کو لے کے کوئی کسی قسم کا ان کے پاس حل نہیں ہے. لیکن یہ کس میں پھنسے ہوئے ہیں؟ جو مفتاح اسماعیل کی بقول IMF یہ سمجھتا ہے کہ ہم نے ان کو پیسے دے دیے تو یہ اپنی مرضی کا بجٹ دیں گے جس سے ان کے لیے پرابلم ہو جائے گی. لیکن وہی مفتاح اسماعیل یہ بتا رہے ہیں کہ پنجاب الیکشن کمیشن کے لیے 21 ارب روپے فراہم کرنا کوئی مسئلہ نہیں تھا, اور انہوں نے بتایا کہ اسٹیٹ بینک پنجاب الیکشن کے لیے فنڈز جاری نہیں کرے گا. کوئی بات نہیں ہے, کل کا دن ہے, کل سوموار تک کی اسٹیٹ بینک نے زبان دی ہوئی ہے جس کی بنیاد کے اوپر کورٹ کا آرڈر جاری ہوا, اور اگر مفتاح اسماعیل کہہ رہے ہیں کہ وہ جاری نہیں کرے گا تو اس سوال کے جواب کل تلاش کریں گے کہ عدالت کیا کرے گا. دوسرا انہوں نے کہا جی ان کو اب بھی نہیں لگتا کہ اس سب کے باوجود, یعنی فنڈز فراہمی کے باوجود بھی الیکشن ہو پائیں گے. اب یہ مسلم لیگ نون والوں کو کیوں نہیں لگتا, یہ ہم سب کو پتا ہے کہ ان کو کون یقین دہانی ہے. عارف امیر بھٹی صاحب آپ سے تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کہ حکومت کو ایک بار پھر بڑی یقین دہانی کرائی گئی ہے. حکومت کو بڑی یقین دہانیاں تو کرائی جاتی ہیں, ذرا ایک لطیفہ حکومت کے متعلق سن لیجئے گا, پھر میں دیگر خبریں دیتا ہوں. شہباز شریف کہتے ہیں جی ہم نے کرپشن کے خاتمے کے لیے دن رات کام کیا. اب پتہ نہیں وہ جو کیسز ہیں ان کیسز کو ختم کرنے کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے دن رات کام کیا ہے, یا واقعتاً گراؤنڈ کے اوپر انہوں نے کوئی کام کیا ہے, تو وہ اگر آپ کو بھی نظر آئے تو آپ نے مجھے بھی بتانا ہے تاکہ میں جن لوگوں کو نہیں پتا ان سب تک یہ بات پہنچا سکوں. اچھا, اگلی خبر جو ہے وہ تحریک انصاف کا آزاد کشمیر کے حوالے سے بڑا اپسیٹ ہے. تحریک انصاف کے پاس وہاں پہ اکثریت ہے, لیکن اکثریت ہوتے ہوئے بھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہاں پہ اپنا فی الحال کیا کہتے ہیں کہ اس کو منتخب کروانے میں اس کو مشکلات ہیں, اور اس حوالے سے ان کے لوگ جو ہیں کچھ آگے پیچھے ہو گئے ہیں, اور وہاں پہ جو سلطان محمود کا گروپ ہے ان میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ اس وقت جو ان کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوا اس کے اندر وہ موجود نہیں تھے. تو جس کا مطلب بہت سادہ سا ہے کہ تحریک انصاف کی بجائے بتایا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور PDM جو ہے وہ ان کے جو باغی ارکان ہیں ان کے منتخب بندے کے ساتھ آئیں گے. تو پاکستان تحریک انصاف کی جو آزاد کشمیر کی حکومت ہے وہ گرانے کے حوالے سے پورا کام جو ہے وہ کیا گیا. اب یہ کیا کیا گیا, یہ وہی لندن پلان ہے جس لندن پلان کے تحت عمران خان کہتے ہیں کہ ان کی گرفتاری ہے, اور اس کے ساتھ اس لندن پلان میں ظاہر پیپلز پارٹی بھی ایک سٹیک ہولڈر تھی, تو پیپلز پارٹی کو بھی کچھ گارنٹیز ملی تھی. تو خبریں یہ تھی کہ پیپلز پارٹی کو کہا گیا تھا کہ آپ کو آزاد کشمیر کی حکومت دیں گے, اور یہ ہمارا یقین ہوگا کہ ہم آپ کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. اور مشاہد حسین سید کے مطابق اسلام آباد کے 10 میل کے علاقے کے اندر بلاول بھٹو بہت فیورٹ ہیں. تو یہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہیں کہ دیکھیں آپ ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں تو ہم آپ کو دھوکہ نہیں دیں گے, ہم آپ کو آئندہ بھی منتخب کروائیں گے. دیکھیں آزاد کشمیر کی حکومت جو ہے اس کے لیے انہوں نے پہلے علی امین گڈھا پور کو قابو کیا, چونکہ علی امین گڈھا پور کے پاس وزارت کشمیر اور وہ دیگر امور کی وزارت تھی اس سے پہلے جب حکومت میں تھے, تو ان کو قابو کیا تاکہ تحریک انصاف اس حوالے سے کام نہ کرے. پھر یہ سارا اس دوران ہوا. تو پاکستان کے اندر چیزیں بڑی سسٹمائزڈ ہمیں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ایک خبر اور ہے, پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے اوپر جو 121 مقدمات درج کیے گئے ہیں انہوں نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان جو مقدمات ہیں ان میں ان کی گرفتاری بھی روکی جائے, اور اس سلسلے میں سیکرٹری داخلہ, وزارت قانون دفاع, سیکرٹری کیبنٹ, ان سب کو جو ہے وہ فریق بنایا گیا. امید کرتے ہیں کہ ان کو لاہور ہائی کورٹ سے ریلیف بھی مل جائے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.